नारे तकबीर, पाकिस्तान, पाक फौज, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब, पाकिस्तान, नारे तकबीर, सबीलुना सबीलुना। अच्छा, मैं इन सब की तरफ से इन अशार में तर्जुमानी कर रहा हूँ कि मोमिन है तो बेतेग लड़ता है सिपाही, मोमिन है तो बेतेग लड़ता है सिपाही, काफिर है तो शमशीर पे करता है भरोसा। अल्हम्दुलिल्लाह हम मोमिन हैं, और मोमिन जो है वो अपने ज़िंदगी जीता नहीं है, वो इस दुनिया के अंदर आया है, मरने के लिए आया है। और मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तोहफ़तुल मुमिन अल मौत, कि मोमिन का सबसे बेहतरीन तोहफ़ा जो है वो मौत है। और मौत हमें कौन सी दरकार है? हम शहादत की तमन्ना करते हैं। किससे करते हैं? ये दो कौमी नज़रियों की बुनियाद पर ये मुल्क जुदा हुआ है। एक हिंदुओं का नज़रिया था, एक मुसलमानों का नज़रिया था। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ मैं आर्मी चीफ साहब से ये गुजारिश करूँगा कि आर्मी चीफ साहब, जिस तरह आपने सियालकोट के सेक्टर पर खड़े होकर, आपने टैंक के ऊपर खड़े होकर नारे तकबीर को बुलंद किया था, मैं आपको यहाँ आपको ये बावर कराता हूँ कि हम आपके सिपाही बनकर जमीयत उलमा इस्लाम के ये तमाम कारकुनान, आपके सिपाही बनकर जमीयत उलमा इस्लाम के तमाम सालारान, आपके कारकुन बनकर आपके पुष्प पर खड़े होकर इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ऐसा जवाब इंडिया को देगा कि इंशाअल्लाह रुबी ज़मीन पर कोई काफिर ये जुर्रत नहीं कर सकेगा कि वो किसी मुसलमान का मुकाबला करे। पहले सबसे पहले तो गुजारिश ये है कि हम जंग के कायल नहीं हैं, हम अदम तशद्दुद के कायल हैं। अगर हमारे ऊपर जंग मुसल्लत की गई तो हम एक कदम भी पीछे हटने वाले नहीं हैं। हमारा ईमान है, हम मुसलमान हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कलमा पढ़ने वाले हैं, हम जिहाद के कायल हैं। जब भी हमारे ऊपर कभी भी कहीं पर भी किसी जगह पर भी किसी तरह पे भी हमारे ऊपर कोई भी तशद्दुद या जंग लाजिम किया गया तो हम हर महाज पे हम अपने फ़ौज के साथ शाना बशाना खड़े हैं। हमारा माल, हमारी जान, हमारी औलाद इस वतन की मिट्टी पे कुर्बान है। भारत को मार भगाएंगे, कश्मीर हमारा अपना है, भारत को हम भगाएंगे। नसरुल्लाह सजाद अबू जंदल, नसरुल्लाह सजाद अबू जंदल, मसूद को भी हम लाएंगे। कश्मीर हमारा अपना है, भारत को मार भगाएंगे। इंशाअल्लाह बहुत पुराना मेमोरी आ गया ज़हन में। يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانة اشتقنا ساری فوج کو یہ دیکھتے ہیں۔ سر آپ کہہ رہے تھے کہ پاکستان فوج جو ہماری گہری فوج ہے، وہ آپ کہہ رہے تھے کہ ان کو ہم بعد میں دعوت دیں گے، آپ کا کیا پلان تھا؟ پہلا تو ہم لوگ لڑیں گے انشاءاللہ۔ اچھا، بارڈر پہ سب سے پہلے ہم لوگ جمعیت علماء اسلام کے جو سالار ہے، رضاکار ہے، 2-2.5 لاکھ انشاءاللہ سب سے پہلے وہ جائیں گے۔ تو میرا خیال ہے 2-2.5 لاکھ سے ہی پورا کر لیں گے انشاءاللہ۔ ایسے 7-8 لاکھ ہماری فوج کو ریسٹ کروائیں گے تو ہم خود پورا کر لیں گے انشاءاللہ سب سے پہلے بارڈر پہ جو ہے ہم لڑیں گے انشاءاللہ۔ پہلے بھی لڑے اور انشاءاللہ ابھی بھی لڑے گا، بعد میں بھی انشاءاللہ۔ اور جہاد کے لیے ترس رہے ہیں۔ جہاد کے لیے وہ ترس رہے ہیں۔ اگر ایک ہاتھ ان کا پڑ گیا نا تو 6 دن تمہارا ایک فوجی نہیں اٹھے گا بستر میں پہلے سے۔ یہ دیکھ لو غور سے ادھر، ہماری ماشاءاللہ قوم، ہمارے لوگوں کی دہشت اتنی ہے کہ تمہاری جرت نہیں ہے سائڈ پہ آنے کی۔ اوقات میں رہنا اپنی، وہ کہہ رہے ہو پاکستان میں سوگ کا ماحول ہے، اور یہ دکھائیں ذرا ان کو، یہ سوگ کا ماحول دکھائیں ذرا۔ وہ بارڈر کے پاس پہنچے ہوئے ہیں، خوش ہو رہے ہیں لوگ کہ ہم دیکھیں گے جنگ، ادھر سے ان کے چھوٹے چھوٹے بونے بونے فوجی آئیں گے اور ان کو پوچھیں گے آگے۔ تو ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی آپ کو؟ تو بالکل اوقات میں رہنا ہے، کوئی ایسی مستی کو حرکت نہیں کرنا، تو لگ پتہ جائے گا۔ ٹھیک ہو گیا سر؟ پاکستان زندہ باد، زندہ باد۔ جی انڈیا، تو آپ نے دیکھ لیا ہمارے مولانا کرام کا غصہ، ابھی تیار ہو جائیں، جس کے اندر جتنا غصہ اور ایگریشن بھرا ہوا ہے نا، جتنا غصہ ہے وہ لے آئے ہمارے سامنے۔ تو ابھی یہ تو تھے صرف علماء کرام، اس کے علاوہ باقی بھی آپ کو دکھائیں گے اور لوگوں سے بھی ملوائیں گے۔ تو پنگا لینے سے پہلے سوچ لینا ہے آپ لوگوں نے، یہ پاکستان ہے
اور بہت خطرناک قوم ہے. ٹھیک ہے, پاکستان پاکستان زندہ باد. پاکستان زندہ باد. آرمی چیف تم قدم بڑھاؤ, ہم تمہارے پشت پہ ہیں. انشاءاللہ ہم تم سے آگے ہیں ایک قدم. پاکستان زندہ باد. نعرہ تکبیر. اسی کے ساتھ نعرہ تکبیر کے ساتھ اجازت دیجیے اپنی ہوسٹ غزل کو. اللہ حافظ.